मसीह में आप सबकी सलामती हो। गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैं खुदावंद की खादमा सबा जोसेफ युगांडा कंट्री से आप सबकी खिदमत में खुदावंद के कलाम के साथ हाजिर हूँ। आइए हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे रोमियो 4 बाब उसकी 1 से 5 आयत तक, रोमन्स चैप्टर 4 वर्स 1 अप टू 5। और खुदावंद के कलाम में लिखा है, बस हम क्या कहें कि हमारे जिस्मानी बाप इब्राहिम को क्या हासिल हुआ, क्योंकि अगर इब्राहिम अमाल से राजबस ठहराया जाता तो उसको फखर की जगह होती, लेकिन खुदा के नज़दीक नहीं। किताब मुकद्दस क्या कहती है ये कि इब्राहिम खुदा पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। काम करने वाले की मजदूरी बख्शिश नहीं बल्कि हक समझी जाती है, मगर जो शख्स काम नहीं करता बल्कि बेदीन के रास्तबाज ठहराने वाले पर ईमान लाता है, उसका ईमान उसके लिए रास्तबाजी गिना जाता है। आमीन। खुदा के पाकलाम के पढ़े सुन जान पर उसकी बरकत हो, खुदा उनका शुक्र हो। आमीन। अजीज़ों, हम देखते हैं कि कलाम में लिखा है कि वो हमारा बाप इब्राहिम जो है वो हमारा बाप ठहरा। अब हम अपने जिस्मानी बाप को जो इब्राहिम के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख रहे हैं उसको कैसे लेंगे, वो किस मामले में हम इब्राहिम की मानिंद ठहरे, किस मामले में। क्या हम जो बुराइयां कर रहे हैं, चाहे हम जो गलतियां करते हैं, इब्राहिम से भी काफ़ी गलतियां हुई। जैसे कि इब्राहिम को खुदा ने बहुत से ऐसे काम कहे थे जो इब्राहिम ने नहीं किए, उसके अगेंस्ट चला, इवन कि उसने झूठ भी बोला, अपनी बीवी को भी जो है उसने बहन बना दिया। और बहुत से मामलों में खुदा ने उसे कहा कि इस मुल्क में जो है तो इस मुल्क को छोड़ के उधर जा, वो और तू अकेला जा। उसने अपने जो है रिश्तेदारों को, अपने बाप को और उसको लूत को लेकर गया और बाप को के लिए वेट करता रहा। तो बहुत सारी बातों में उस खुदा ने उसे जो बातें की वो नहीं जो है वो उसने नहीं सुनी। तो क्या हम इन मामलों में उसके फर्जंद कहलाए? अजीजों, एक ही बात में हम उस जैसे बन गए, यानी जो इब्राहिम है वही हम हैं। बाइबल में जिन शख्सियात के बारे में जिक्र है, नबी हैं, मुकद्दसीन हैं, हम उनसे कुछ कम तर नहीं हैं। सिर्फ हम ये सोचते हैं कि वो बाइबल में है इसलिए वो हमसे बहुत आला है। ऑब्वियसली उनके करदार से हम सीखते हैं, लेकिन एक पहचान है जो उनकी भी थी और जो खुदा ने हमको भी दी। उस मामले में हम सेम हैं। अगर इब्राहिम को रास्तबाज कहा गया तो अजीजों मुझे और आपको भी रास्तबाज कहा गया। और रास्तबाज, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, यानी अदालत से बरी किया हुआ, जिसकी अब अदालत नहीं होगी, जिसमें खुदा की रास्तबाजी है मसीह में से होकर, वो रास्तबाज कहलाता है। अब यहां लिखा है उसके अमालों के वसीला से नहीं बल्कि उसको ईमान के वसीला से वो रास्तबाज ठहरा। अब ईमान क्या था, किस बात से रास्तबाज हम ठहरते हैं? इब्राहिम और सलीब से पहले के जितने लोग थे वो आने वाली सलीब को और यीशु को तकते थे और रास्तबाज ठहरते थे। हम सलीब के बाद के जितने लोग हैं, हम पीछे सलीब को देखते हैं कि हाँ, मसीह हमारे लिए कुर्बान हुआ और उसने हमारे गुनाह अपने ऊपर लेकर हमको अपनी रास्तबाजी दे दी। हम अमालों के वसीला से रास्तबाज नहीं बल्कि इस बात पर ईमान लाकर रास्तबाज ठहरे कि मसीह, हमने अपने गुनाह तुझे दे दिए, अब तेरी रास्तबाजी हमारे अंदर है। मुबारक है वो जिसके गुनाह खुदा हिसाब में नहीं लाता। जब वो हमारे गुनाह हिसाब में नहीं लाता तो हम कौन होते हैं अपने गुनाहों को बार बार कुरेदने वाले या उनको याद करने वाले? अजीजों, याद रखें, इब्राहिम ने बहुत सारी गलतियां की थी, लेकिन तो भी सजा उसको नहीं मिली, क्योंकि उसने ईमान के व्यू से आने वाली सलीब को और मसीह को देख लिया था। उसको बताया गया था रोया में कि तेरी नस्ल, और वो मसीह है जिससे बहुत सी कौमें नजात पाएंगी। आप गलीतियों 3 बाब की 16 आयत में पढ़ सकते हैं कि उससे वादा किया गया था, और नस्लों से वादा नहीं किया गया था बल्कि एक नस्ल से, और वो है मसीह। आप इस आयत को वहां पे क्लियर कर सकते हैं। पौलुस रसूल इस बात को क्लियर करता है कि उसको वो मुकाशफा दिया गया था और वो इस बात पर ईमान लाया और ये उसके लिए रास्तबाजी गिना गया। ईमान किस बात पे लाया था? इसी बात पर खुदा ने कहा, देख, गुनाह जो आदम ने किया उस वजह से तो मौत आएगी, लेकिन हाँ, मैंने तेरे लिए एक प्लान किया है, और अगर तू इस बात पे ईमान लाएगा
کہ مسیح تیرے لیے جو ہے وہ اپنے تیرے گناہوں کو اپنے اوپر لے گا اور وہ آنے والے وقت میں تجھے بحال کرے گا، بہت سی قوموں کو نجات دے گا، تو راست باز ٹھہرے گا۔ اور اس نے کہا ہاں میں ایمان لاتا ہوں، اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا۔ ہم بھی اس بات پر ایمان لاتے ہیں کہ ہمارے گناہ مسیح نے اپنے اوپر لے لیے اور اپنی راست بازی ہمیں دے دی۔ آج میں، آپ، ابراہیم اور جتنے مقدسین ہیں، ہم سب ایک ہی کیٹیگری میں آتے ہیں، کیونکہ سب کی ایک ہی پہچان ہے، وہ بھی راست باز ہیں، ہم بھی راست باز ہیں۔ وہ بھی راست بازی کے وسیلہ سے پاک کیے گئے اور آسمان پر اٹھائے گئے، ہم بھی راست بازی کے ہی وسیلہ سے پاک ہوئے ہیں، اور جب ہم سوئیں گے تو ہم زمین کے نیچے نہیں بلکہ آسمان پر اس کے پاس اٹھائے جائیں گے۔ یہ ہے وہ خوشخبری کا کلام جو ہم دنیا میں ہمیں ایک دوسرے کو پہنچانا ہے، جس سے ہمیں ایک دوسرے کو تسلی دینی ہے۔ آج بہت سے لوگ کوششیں کرتے ہیں اپنے اعمالوں کو درست کرنے کی، جبکہ اعمالوں کے وسیلہ سے خدا ہمیں برکت نہیں دیتا۔ ہاں، لیکن جب وہ اعمالوں والا جو کلام ہے وہ خود ہمارے اندر موجود ہو جاتا ہے، جب ہم راست باز بن جاتے ہیں، تو مسیح پاک روح ہماری زندگی میں انٹر ہو جاتا ہے، اور جب وہ انٹر ہوتا ہے تو اس کے وسیلہ سے، جو خود کلام ہے، اس کے وسیلہ سے ہم اس کے حکموں پر عمل کرتے ہیں، کیونکہ اس کا کرنے والے ہم نہیں بلکہ وہ ہے جو ہم میں بسا ہوتا ہے، جو ہم سے اچھے کام کرواتا ہے۔ جیسے پالوس رسول نے کہا کہ میں جس کام کو، غلط کام کو نہیں کرنا چاہتا وہ تو مجھ سے ہو جاتا، اور جس میں نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ مجھ سے ہوتا نہیں۔ اس کا مطلب اس کا کرنے والا میں نہیں بلکہ وہ گناہ ہے جو میرے اس بدن کے اندر ہے، اس بدن کے اندر ہے۔ عزیزو، جب آپ کی روح پاک ہو جاتی ہے، آپ نئے سرے سے پیدا ہو جاتے ہیں، تو وہ روح آپ کے بدن کو صحیح چیزیں گائیڈ کرتی ہیں، کیونکہ وہ گناہ اس میں بسا ہوا تھا، وہ اس کو کام کرواتا تھا۔ لیکن جب نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں تو مسیح ہم میں بستا ہے اور ہم سے اچھے کام کرواتا ہے، کیونکہ وہ خود کلام ہے، اور کلام جب مجسم ہو کر آیا اس دنیا میں تو اس نے یہی تلقین کی۔ اور اگر سوچیں اس کلام کو لکھنے والا، دینے والا ہی آپ کی زندگی میں آ جائے، تو کیا آپ اس پرچے کو حل نہیں کر سکیں گے؟ جو سوالات آپ کی زندگی میں، خون نہ کر، زنا نہ کر، چوری نہ کر، غلط کام نہ کر، جھوٹ نہ بول، تو وہ جس نے اس پرچوں کو خود لکھا ہے، جس نے اس پوری کتاب کو لکھا ہے، وہ جب آپ کی زندگی میں آ جائے گا، سوال جواب وہ آپ کے پورے کرے گا۔ آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ ٹرسٹ آن ہم۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکاتے ہیں۔ خداوند آپ کی شکر گزاری ہو خداوند اس وقت کے لیے جو آپ نے ہمیں بخشا، خداوند اس کلام کے لیے جب آپ ہماری زندگیوں میں نئی باتوں کو دیتے ہیں، خداوند یہ کلام دنیا کے کونے کونے تک جائے، بہت سی جانیں اس کو سنیں اور راست بازی کی بات کو سمجھ سکے، پہچان کو سمجھ سکے۔ خداوند سب کو حکمت اور دانائی دے، اور جتنے بھی اس آڈیو اور ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں سب کو چھو لے اور بڑی برکت دے، ان کے گھرانوں کو چھو اور برکت دے، ان کے بچوں پر رحم کر، ان کے کاروبار پر برکت دے، ان کے گھر میں رزق روٹی پر، اور خدا ان کی بیماریوں کو ان سے دور کر۔ سب کچھ مانگتی پا لیتی ہوں یسوع کے نام سے، سنو قبول فرما، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔